बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नून लीग इस वक्त मुकम्मल तौर पर फंस चुकी है। बात नोटिफिकेशन से भी बड़ी है, क्योंकि अब नून लीग की हुकूमत खतरे के अंदर आ चुकी है। डिटेल आपके सामने जख्मी है और इमरान खान को रिहा करने की नवाज शरीफ की तरफ से फरमाइश आई है। किस कॉन्टेक्स्ट के अंदर ये बात हुई और किस से हुई है, ये बहुत बड़ा आज दावा किया गया है और ये भी नून लीग के बड़े करीबी सहाफ़ी हैं जिन्होंने ये बात की है। एक और बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है, GHQ के अंदर एक बड़ी मुलाकात हुई है फील्ड मार्शल के साथ। ये मुलाकात इंतहाई अहमियत की हमल, इस पर भी हम बात करते हैं। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और हमेशा की तरफ कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। अब इस वक्त नोटिफिकेशन के मामले को लेकर जो इस्टेब्लिशमेंट के एक हामी आप कह लें, जो सहाफ़ी हैं, वो इसको पूरी तरह बताते इतना बड़ा मसला ही नहीं है। पहले बताते थे नोटिफिकेशन की ज़रूरत ही नहीं है, और अब ख्वाजा आसिफ ने जो कह दिया उसके बाद ये सनद हो गई कि भाई नोटिफिकेशन तो ज़रूरी है। लेकिन वो हो जाएगा, पता नहीं लंदन से चला हुआ और आहिस्ता आहिस्ता जो है वो पहुँच जाएगा। हालांकि 2-4 मिनट का काम है, ड्राफ्ट होता है, सिर्फ साइन होने होते हैं। लेकिन बहरहाल ये मामला तो गंभीर कर दिया गया है, जिस तरह नून लीग ने कर दिया और पूरा खेल बना दिया है, और जिसके अंदर अब इनकी जो मुश्किलात हैं उसका रिजल्ट तो लाजमी तौर पर जो है निकलना है। लेकिन आप देखिए जो हुकूमत की तरफ से खबरें हैं ना, वो बड़ी आम हैं, यानी जो ज़राए के हवाले से उसको नॉर्मल बताया जा रहा है। बड़ी अहम वीडियो में उम्मीद करूँगा कि आप उसको समाप्त करें। और आगे जो बात है वो अंसार अब्बासी आज ये खबर लाए हैं, थोड़ा इसको समझने की कोशिश करें। अब वो कहते हैं कि हुकूमत की जानिब से हाल ही में कायम किया गया चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज के ओहदे के बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन पर गौर जारी है। हाली तरामीम के मुताले से वाज़ेह होता है कि नोटिफिकेशन के इजरा की कोई कानूनी मुद्दत मुकर्रर नहीं की गई और इसमें ताख़ीर से कोई आइनी या इंतज़ामी खला पैदा नहीं होता। पाक फौज की कमान मुकम्मल तौर पर और बदस्तूर मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के पास है, जो इस वक्त 27वीं यानी तरमीम के तहत फील्ड मार्शल के ओहदे पर भी फायज हैं और इस तरमीम में दी गई तमाम इस्तिस्ना और तहफ़्फ़ुज़ात के हामिल हैं। आर्मी एक्ट को 27वीं तरमीम के साथ हम आहंग करने के लिए मंजूर करदा पाक आर्मी तरमीमी एक्ट 2025 वाज़ेह तौर पर कहता है कि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत इस वक्त दोबारा शुरू होगी जब आर्मी चीफ के लिए बैक वक्त CDF के 2 ओहदे का नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। तरमीम के मुताबिक नए ढांचे के तहत होने वाली पहली तरमीम एक नई मुद्दत का आगाज़ करेगी और आईनी तरमीम के साथ मिलाकर पढ़ने से यह बात वाज़ेह होती है कि मौजूदा ओहदेदार को नोटिफिकेशन के इजरात की तारीख से शुरू होने वाले मुकम्मल 5 साल मुद्दत मिल जाएगी। कानून ये भी वाज़ेह करता है कि मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की जारी मुद्दत को नोटिफिकेशन के शाया होने वाले दिन से असर शुरू डीम टू हैव रिकमेंस यानी होने वाला ओहदा तस्वर किया जाएगा। यानी वो आर्मी चीफ, CDF, फील्ड मार्शल, सारे ओहदे वो कहते हैं दोबारा 5 साल शुरू हो जाएंगे। तो कोई इस वजह से कोई बड़ा ये मामला नहीं है कि इस वक्त जो है कहा जाए कि कोई खला पैदा हो गया। तरमीम के तहत ये सारा कुछ चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी वाला खत्म हो गया, तो अब ये सारा कुछ किया जा रहा है। अब यही वो सहाफ़ी थे जो पहले कहते थे कि नोटिफिकेशन किस तरह के लोग कह रहे थे ज़रूरत नहीं है, लेकिन अब उसकी ज़रूरत तो है। वज़ीर दिफा का कहना था कि इस मामले में नोटिफिकेशन मुनासिब वक्त पर जारी किया जाएगा, और उन्होंने इसरार किया कि क्या सराइयों के लिए कोई गुंजाइश मौजूद नहीं है। तो अब यहाँ पे ये माजरा तो हो गया यहाँ पे। लेकिन अब दूसरी तरफ देखिए, बहुत सारी बातें आप सुन चुके हैं, मैं रिपीट नहीं करना चाहता कि यानी इस वक्त 2 और तैनात हैं जो 4 स्टार जनरल्स बनने हैं, और 4 स्टार जब 2 बनेंगे तो लाजमी बात है वो नीचे वाले जो जनरल्स हैं उनमें से उनको 4 स्टार बनाना है। तो अब अगर कोई जूनियर बनता है तो सीनियर सुपरसीड होता है। तो ये सारे टेक्निकल मामलात हैं, हालांकि ये पहले हल किए जा सकते थे लेकिन वो नहीं किए गए, और इसके अंदर भी नून लीग ने बड़े आराम के साथ जो है वो मामला गंभीर बनाया है। लेकिन यहाँ पे अगर हम देखें तो असल जो बात है वो नून लीग के एक करीबी जो साफी हैं उन्होंने की है, और ये बड़ी अहम बात है जो हमाद हसन PTV के अंदर इनको मुलाजमत भी दी गई है। और ये जो बात उन्होंने की है वो कहते हैं कि नवाज शरीफ ने जब ये बात की गई डिफेंस यूनिवर्सिटी के अंदर, ये सामने आई है कि भी आप जो है वो ये जो सियासतदान है, यानी 2 गुलामों हैं आप, यानी जरदारी और नवाज शरीफ की तरफ से इशारा किया कल अबसार आलम ने, तो यानी इमरान खान का नाम नहीं लिया, तो इसका मतलब है कि फिर हमें ही रगड़ा जा रहा है। तो इस पर उन्होंने कहा कि मईशत भी खराब है, गवर्नेंस भी बेहतर नहीं है। जो सारी 4 चीज इस वक्त निजाम के हवाले से है वो तो इस हुकूमत पर और इस निजाम पर, एस्टैब्लिशमेंट पर फिट हो रही है। अब ये तो सारे मान रहे हैं कि मईशत नहीं चल रही, सरमायाकारी नहीं आ रही मुल्क के अंदर, बेरोजगारी बढ़ गई है, महंगाई बढ़ गई है, जो माफियाज के कार्टल हैं वो इस वक्त पूरा सिस्टम हाईजैक कर चुके हैं, आम आदमी को रिलीफ नहीं मिल रहा। तो अब इस सारे मामले को एक दूसरे पर उल्टामेट, यानी कि होता ये कि जब भी एस्टैब्लिशमेंट और सिविल हुकूमत के खिलाफात पैदा होते हैं और एक पेज फटता है, तो उसके अंदर यही होता है कि फिर एस्टैब्लिशमेंट सारा मलबा सियासी जो हुकूमत होती है उस पर गिराती है, और जो सियासी लोग होते हैं वो सारा एस्टैब्लिशमेंट पर गिराते हैं कि हमारे पास तो इख्तियार ही कोई ना था, असल तो इख्तियार एस्टैब्लिशमेंट पर था। अब इसके अंदर 2 बातें जो उन्होंने की हैं वो बड़ी अहम है, और वो जरा मैं चाहता हूं कि आप हमाद हसन जो बात कर रहे हैं उनके मुंह से जरा आप सुने। ये बड़े अहम जर्नलिस्ट हैं, ये जरा सुने। जब उस तरफ ठंडे की तरफ से कहा गया कि आप परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं, आप करप्शन भी हो रही है, परफॉर्मेंस भी नहीं है, नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से फौज की जिम्मेदारी ये है कि वो ऑपरेशन करे, वो हम कर रहे हैं, लेकिन जो सिविल की जिम्मेदारी है वो पूरा नहीं कर रहे हैं। तो जवाब में उनको बताया गया है कि आपने हमें करने कब दिया। एक मुल्क की मजबूती और सियासी बयानिए के उठ की सबसे बड़ी वजह उसकी मईशत होती है। मईशत आपने कहीं से औरंगजेब को लाके बैठा दी, वो हमारा कब से हुआ? मईशत आपके हाथ में है, आप जाने मईशत को बेहतर बनाना जाने। इसके बावजूद प्राइम मिनिस्टर ने 40 के करीब मुख्तलिफ ममालिक के दौरे किए, बहुत सारे मुआहदे साइन किए, सऊदी अरब के साथ मामलात को आगे बढ़ाया, कतर के साथ, अमेरिका के साथ, इधर इधर कहां नहीं, चीन के साथ, लेकिन इसके बावजूद कि मईशत आपने अपने हाथ में रखी है। दूसरी बात यह कि अमन-ओ-अमान की सूरत हाल कि मुल्क के अंदर अमन-ओ-अमान हो तो हम अमन-ओ-अमान कैसे लाएं। यहाँ पे वजारत दाखिला आपने अपने हाथ में रखी है और मोहसिन नकवी को बैठा दिया। मोहसिन नकवी कब से हमारे हुए, और इसकी जिम्मेदारी हम क्यों लें? यानी ना मईशत की जिम्मेदारी हम लेंगे, ना अमन-ओ-अमान और दाखिला उमूर की जिम्मेदारी हम लेंगे, क्योंकि आप अपना
اپنا آدمی لے کر آئے ہیں. اگر اپنا آدمی لے کر آئے تو پھر اس کی ناکامی بھی ہمارے ذمہ نہیں ہے. ان باتوں کے ساتھ ساتھ نواز شریف نے یہ بھی کہا کہ اگر باقیوں کو گرفتار نہیں کیا جاتا تو پھر عمران خان کو چھوڑ دیں, پھر یہ ایک ڈرامہ ہے, یہ ایک ساتھی معاملہ ہے, ہمیں کوئی دلچسپی نہیں ہے اکیلے عمران خان کی گرفتاری سے, اور نہ ہم اس پر خوش ہیں. یہ بڑی اہم بات انہوں نے کی ہے جو نواز شریف نے چند دن پہلے, آپ کو علم ہے, ان کو دوبارہ دھوپ لگوائی گئی اور اس کے اندر انہوں نے جو ہے وہ گفتگو کی اور اس کے اندر انہوں نے کہا کہ تمام عمران خان کو لانے والے بھی مجرم ہیں تو ان کو بھی کٹہرے میں ہونا چاہیے. اس طرح کی انہوں نے جو ہے وہ بات چیت کی تھی اور پھر اس کی وضاحت ملک احمد خان اور یہ وہ کر رہے. تو نہیں, نواز شریف کا مطلب یہ نہیں تھا, مطلب یہ تھا. اب یہ وجہ ہے کہ نواز شریف کو کہا جاتا ہے کہ آپ کم بولے, جو کہ ان کے بولنے کے بعد پھر ٹینشن پڑ جاتی ہے نون لیگ کے لیے. اچھا, اب یہاں پہ یہ کہتے ہیں کہ بھی وہ کہتے ہیں عمران خان کو پھر رہا کر دیں, ہمارا تو اسے لینا دینا کوئی نہیں ہے, کوئی آپ کا ہی معاملہ ہے عمران خان کے ساتھ, چونکہ اگر تو کرنا ہے تو سب کو گرفتار کریں, باقیوں کو بھی, صرف جنرل فیض اور عمران خان کیوں, جنرل باجوہ کیوں نہیں, یا باقی کوئی اگر اس طرح اس کے اندر ہے تو وہ کیوں نہیں. یعنی اپنا جو ہے وہ نہیں دیکھتے کہ بھی آپ 47 پہ آپ کی اوقات کیا ہے, 17 سیٹوں پہ جیسے بھی کہا گیا, فارم 47 پہ آپ کو بنا دیا گیا ہے, اور اب آپ اس طرح یعنی بنا رہے ہیں کہ پورے حکمران کا ٹائٹل آپ کو دیا جائے. تو اس وقت یعنی عمران خان کی رہائی کی فرمائش دوسرے لفظوں میں انہوں نے کی ہے کہ بھی اس کی گرفتاری ہمارا لینا دینا کوئی نہیں ہے, یہ کوئی آپ کا پرسنل معاملہ ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ پیچ ایک نہیں رہا, اگرچہ اب وہ کہتے ہیں نا آگے کنواں پیچھے کھائی, بات وہی ہے. یعنی اب جو پچھلے 72 گھنٹوں کے اندر جو نوٹیفکیشن ہو جانا چاہیے تھا وہ 2-4 دن پہلے ہو جاتا, اب بھی کرنا ہے انہوں نے, میگنیٹ دے کے, وہ کہتے ہیں نا میگنیٹ ڈال کے بھی دودھ دینا ہی دینا ہے, آپ جا ہی نہیں سکتے دیے بغیر. لیکن یہ جو ڈال رہے ہیں اس سے جو ہے وہ معاملہ ہوا ہے. لیکن اب اصل میں اس نوٹیفکیشن سے آگے معاملہ یہ ہے کہ بھی نون لیگ ہے, مثلا آپ دیکھیں نا پریکٹیکلی سب سے جو بڑا ہتھیار کسی فیلڈ مارشل آرمی چیف فوجی افسر کے خلاف سول حکومت کے پاس جو ہمارا ایک ہائبرڈ پلس سسٹم ہے اس میں وہ نوٹیفکیشن ہی ہوتا ہے. ایکسٹینشن سے پہلے فوجی حضرات کو ضرورت ہوتی ہے سویلینز کی, ریلیشن شپ کی, دوبارہ بارگیننگ جو بھی چیزیں ہوتی ہیں وہ کرنی ہوتی ہے. جب نوٹیفکیشن 5 سال کے لیے ہو جائے تو بھی پھر نون لیگ تو ویسی حکومت نہیں ہے, تو یہ تو سمجھے کھڈے لائن ہے نا. اس کے ساتھ ہی نئے صوبوں کی بحث, 28ویں ترمیم کی بحث, آگے مزید بحث, پھر فیصل وڈا ٹائپ لوگ, وہ منیب منا بھائی اور دوسرا وہ راوی چین ہی چین لکھ رہا ہے اور وہ بتا رہے ہیں بھی آپ کا کوئی نہیں ہے, جب چاہیں گے آپ تو ربڑ سٹیمپ ہیں, آپ کی تو حیثیت ہی کوئی نہیں ہے, وقت کوئی نہیں ہے. تو آپ وہ جو ابصار عالم نے کل باتیں کی نون لیگ کے سورسز کے حوالے سے کہ بھی ہماری تو کمر اب ٹیڑھی ہو گئی ہے, تو وہ کمر کے علاج آپ کو علم ہے. حالانکہ اقتدار کے دوران آپ دیکھتے جب اپوزیشن میں تھے تو شہباز شریف کی کمر کی تکلیف اس وقت ہوتی تھی, لیکن اب بھی اگر کمر کی تکلیف جب بھی شہباز شریف کو ہو اس کا مطلب ہے پریشانی ہے. یعنی بات جو ہے وہ لندن سے آج وہ آ جائیں گے پاکستانی وقت کے مطابق 1 بجے بتایا جا رہا ہے, تو یہ چیز جو ہے وہ بتائی جا رہی ہے. پھر ایئر فورس اور نیوی کے جو ہے بتایا گیا اس کے اندر ترمیم نہیں ہوئی. نجم شیٹی تو کہتے ہیں کہ اس وقت اگر کوئی مسئلہ ہے تو وہ ہو سکتا ہے پیپل پارٹی اور نون لیگ کا آپس میں مسئلہ ہو کہ PK کے نئے گورنر کے لیے سیاسی لوگ ان کا مشکل ہے, لیکن دوسری طرف جو ہے وہ مزید اسی طرح کے جو گفتگو ہے وہ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. تو اصل ماجرا یہ ہے کہ اس نوٹیفکیشن کے بعد جو کچھ نون لیگ کے ساتھ ہونا ہے, یعنی اب تو نوٹیفکیشن تاخیر سے کی ہے تو یہ بھی ایک انسلٹ ہوئی ہے نا اس شخصیت کی جن کا بروقت نوٹیفکیشن نہیں ہوا, تو ابھی آئینی خبر تھا, تو اس لیے یہ ساری چیزیں ہو گئی ہیں. تو بظاہر ایسے لگتا ہے کہ یہ چیزیں جو ہے وہ حالانکہ یہ ہونا ہی تھا, ہو جاتا 4 دن پہلے ہو جاتا ہے, لیکن یہ ایک نئی سرکس لگائی گئی ہے نون لیگ کی طرف سے. اور اب جب اتنے تھے تو آئینی ترمیم ہی نہ کرتے تو حکومت چلی جاتی, کوئی بات نہیں, لیکن وہ آپ نے کر کے تو اب آپ جو ہے وہ دوسری طرف جا رہے ہیں. تو یہ یا تو ایکٹ کے اندر ترمیم, اور یہ بات بھی عام ہے کہ خود تو نے کہا کہ ابھی نوٹیفکیشن نہ کریں, ہم یہ چیزیں سیٹل کر لیں. تو میرا خیال ہے یہ دلیل کوئی عام نہیں ہے, سیٹل والی بات نہیں ہے. CDF کا ہی نوٹیفکیشن ہو جاتا, باقی جو ایکٹ کے اندر ترمیم ہے وہ بعد میں ہو جاتی, تو وہ ہونی تھی. تو نوٹیفکیشن آخری حربہ ہے, اس کے بعد نون لیگ کا جو چھوٹا موٹا اقتدار ہے وہ بھی ختم ہے. اور یہ ڈر اور خوف ہے بنیادی طور پر وغیرہ نون لیگ کے پاس کہ بھئی وہ کہتے ہیں نا سج دھج کے 28ویں ترمیم بھی آئے گی, صوبے بھی نئے بنانے پڑیں گے, مزید گردن مروڑی جائے گی, تو ہمارے پلے پہلے ہی کچھ نہیں ہے, تو مزید کوئی نہیں رہے گا. اور کل کو تعلقات اسٹیبلشمنٹ سے خراب ہو گئے تو الیکشن تو ہم قطعاً عوام میں تو جانے کی پوزیشن میں نہیں ہے. تو کوئی بھی سنجیدہ بندہ جو ہے وہ یہ بات لازمی بات ہے کہ وہ سوچے گا اور یہ معاملہ ہے. اچھا, دوسری طرف جو فیلڈ مارشل وہ روٹین کے مطابق اپنی ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں اور GSU کے اندر جو ہے وہ پہنچے ہیں, وزیر خارجہ ہیں, یہ آپ کو علم ہے مصر کے. حال عرصے کے اندر مصر اور اردن کے ساتھ پاکستان کے تعلقات بہتر ہوئے ہیں, فیلڈ مارشل نے بھی وہاں پہ دورے کیے ہیں, سول حکومت کے ساتھ بھی انگیجمنٹس ہوئی ہیں, اور اس کا تعلق آگے جو غزہ کے اندر فوجیں جانی ہیں اس کے ساتھ ہے. اور اب تو باقاعدہ طور پر جو حکومت ہے وہ اس کو انڈورس کر چکی ہے کہ بھی وہاں پہ ہماری فوجیں جا رہی ہیں. تو اب اس معاملے کے اندر یہ روٹین کے مطابق یہ جو ملاقات آپ کو نظر آ رہی ہے فیلڈ مارشل کی, یعنی یہاں پہ مصر کے وزیر خارجہ کے ساتھ اور دفاع اور وسیع تر اسٹریٹجک شعبوں کے اندر ہم آہنگی اور مضبوط تعاون, یہ ایک بہت بڑے گریٹر جو آگے پروسپیکٹو ہے اس کے اندر اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے, جس میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اردن اور مصر کو انگیج کر کے اور وہاں پہ اسرائیل تک کا جو ایک سارا یہ معاملہ ہے پٹی, تو ارد گرد اپنا ایک جو تعلقات ہے اس کو وسعت دے رہی ہے. تو پاکستان کے اندر بھی مصر ماڈل یا چائنا ماڈل یا سعودی عرب ماڈل کی عموماً بات ہوتی ہے, اور اکثر تاثر یہی ہے کہ ملک الٹیمیٹلی اسی طرف جو ہے وہ بڑھ رہا ہے. دیکھتے ہیں مزید اس کا کیا سٹوریز ڈیولپ ہوتی ہیں. پاکستان زندہ باد.